महंगी बिजली का जिन टेक्सटाइल इंडस्ट्री को निगलने लगा। आयरोज टेक्सटाइल के मुख्तलिफ सेक्टर्स बंद होने का सिलसिला जारी। व्यूइंग, प्रोसेसिंग, स्टिचिंग के बाद स्पिनिंग सेक्टर भी अंधेरों में डूबने लगा। चंद माह में टेक्सटाइल हब फैसलाबाद में मुतादद फैक्ट्रियां बंद हो गई। जोनल चेयरमैन एप्टमा नवीद गुलजार कहते हैं, महंगी बिजली, मार्कअप रेट इंडस्ट्री को निगल गया और हुकूमत खामोश तमाशाई है। वो बंद होने की वजूहात जो हैं वो प्राइमरीली बिजली का जो रेट है उसको हुकूमत ने 2023 से शायद डबल कर दिया गया है। तो उस डबल रेट के ऊपर कोई इंडस्ट्री नहीं चल सकती। मुल्क अब टैक्स गुजारों पर मजीद टैक्स का बोझ लादने से नहीं चलेगा। मुल्क की मौशी सूरत हाल पर तमाम ताजर तंजीमों की तरह फैसलाबाद चैम्बर ने भी अपना रद्द अमल दे दिया। सीनियर नायब सदर FCCI डॉक्टर सजाद अरशद कहते हैं कि 28 अगस्त की हड़ताल किसी सियासी जमात की नहीं, सिर्फ ताजरों की है। किसी पर 40, 60 और किसी पर 80 हजार रुपए मजीद माहाना टैक्स लाद दिया गया। अब मिडल ही नहीं, अपर क्लास भी शदीद मुतासिर है। जो बिजनेस की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है। एक पूरी लेन है बाजार की या एक छोटा बाजार है, उसमें एक या दो दुकानदार ऐसे होते हैं जिनका काम बहुत अच्छा होता है। दे कैन पे, ऑल दी शॉपकीपर्स कैन नॉट पे, नहीं अदा कर सकते कि वो 45,000 या 30,000 रुपया महाना दे सकें। अगर स्टेट इस पे गौर नहीं करेगी तो ये लोग सड़कों पे आएंगे। फैसलाबाद के सनतकारों ने हुकूमत को बांग्लादेशी मौशी सूरत हाल से फायदा उठाने का मशवरा दे दिया। चेयरमैन पावर लूम्स काउंसिल वहीद खालिक रामे कहते हैं, क्रिसमस के मौके पर अरबों डॉलर की खरीदारी होती है। हंगामी इकदामात से 5 अरब डॉलर के ऑर्डर मिल सकते हैं। बिजली कीमत कम और टैक्स मामलात को आसान किया जाए। बांग्लादेश की बदलती हुई सियासी और मुआशी सूरत हाल जो है, इसको स्टडी करने के बाद ये हमारे जो बिजनेस लीडर्स हैं उन्होंने देखा कि ये अगर पाकिस्तान वो कम से कम $5 बिलियन के जो गारमेंट और अपैरल सेक्टर के अंदर उनके ऑर्डर्स हैं फॉरेन बायर्स के, वो हम लोग जो है उसको ग्रैब कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा गोल्डन चांस है। छोटे ताजरों को ताजर दो स्कीम के जरिए टैक्स नेट में लाने का मामला। FBR ने फैसलाबाद में रजिस्ट्रेशन और टैक्स अदायगी के नोटिस भिजवाना शुरू कर दिए। 15,000 से ज्यादा दुकानदारों को ताजर दो स्कीम के तहत नोटिस जारी। रजिस्टर ना होने और एडवांस इनकम टैक्स की अदम अदायगी पर कारोबार सील कर दिए जाएंगे। ज़राई मुल्क में हुक्मरानों के किसान दोस्ती के दावे। रिलीफ का वक्त आया तो किसान कार्ड पर प्रोग्राम में अहलियत का पैमाना सख्त कर दिया। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में 67% किसानों को अप्लाई करने के बाद मुस्तरद कर दिया गया। बहुत सारे किसान शनाख्ती कार्ड ना होने की वजह से नाअहल करार। सख्त जांच पड़ताल से किसानों की बड़ी अक्सरियत को बाहर रखने का खदशात। सख्त शराइत से मुस्तहिक किसान स्कीम से बाहर हो सकते हैं। किसानों की दुहाई, शराइत नरम करने का मुतालबा कर दिया। सिर्फ 33% किसान ही कार्ड के लिए अहल करार पाए। अहलियत की शराइत पंजाब हुकूमत ने रखी है। महकमा ज़राअत ने मलबा सूबाई हुकूमत पर डाल दिया। टोबा टेक्सिंग में चावल के काश्तकार हो जाएं होशियार। फसल पर ज़रई जहरों की बाक़ियात की वजह से स्प्रे ममनू करार। AD पेस्ट मैनेजमेंट असगर शाहिद का कहना है, ज़रई अद्वियात फायदे की बजाय नुकसान पहुंचा सकती है। मजीद कहा, स्प्रे की वजह से चावल की बरामदात में कमी का खदशा लाहिक है। टोबा टेक्सिंग के यूटिलिटी स्टोर पर रिलीफ ख्वाब बन गया। ओपन मार्केट में चीनी सस्ती और यूटिलिटी स्टोर पर महंगी फरोख्त होने लगी। आम मार्केट में चीनी 145 जबकि यूटिलिटी स्टोर पर 160 रुपए किलो दस्तयाब। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत अशिया खरीदने वाले भी सस्ती चीनी के लिए मारे फिरने लगे। कोर्ट फीसों में कमी के हवाले से बड़ी पेशरफ सामने आ गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर कमेटी के अहम इजलास में कोर्ट फीस कम पर इत्तफाक हो गया।
صوبائی وزیر قانون ملک صہیب احمد کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ویژن عوام الناس کو سستے اور بروقت انصاف کی فراہمی ہے۔ فیصل آباد سے مدینہ منورہ اور جدہ جانے والے فضائی مسافروں کے لیے اچھی خبر، پی آئی اے نے جدہ مدینہ کے 2 طرفہ کرایوں میں 10% کمی کر دی۔ فیصل آباد سے مدینہ اور جدہ کا کرایہ 1,28,000 سے کم ہو کر 1,20,000 روپے کا ہو گیا۔ رعایتی ٹکٹ 31 اگست تک جاری کرائے جا سکیں گے، اطلاق 30 دسمبر کو ہوگا۔ پوزیشن ہولڈر طلبہ ہمارے سر کا تاج ہیں، بچوں کی کامیابی پر ماں کی طرح خوش ہوں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے بھر کے میٹرک کے پوزیشن ہولڈر طلبہ، والدین اور ٹیچرز کو مدعو کر لیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا تھا، آج طلبہ اور والدین کے لیے بڑا دن ہے۔ جیل کئی مقدمات کا سامنا کیا، جیل گئی، میری آنکھوں میں آنسو نہیں آیا۔ بچوں کو گارڈ آف آنر ملتے دیکھا تو آنکھیں نم ہو گئی۔ ٹاپر بچہ کسی بھی اعلیٰ یونیورسٹی میں پڑھنا چاہتا ہے تو پنجاب حکومت اخراجات برداشت کرے گی۔ ہم بچوں کے ہاتھوں میں ڈنڈے اور پتھر نہیں، لیپ ٹاپ دیں گے۔ قفل ٹوٹا، خدا خدا کر کے فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں 3 لاکھ اساتذہ کے تبادلوں پر سے پابندی اٹھا لی گئی۔ اپلائی کرنے کے لیے سینیورٹی نمبر اور اپنے اسکول میں کم از کم 3 سال گزارنا لازم قرار۔ خواتین اساتذہ سینیورٹی نمبر کے لیے اتھارٹیز کے دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور، سینیورٹی نمبر کی شرط ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ آن لائن ایپ کا لنک ڈاؤن ہونے سے اساتذہ کو درخواستیں جمع کروانے میں بھی مشکلات کا سامنا۔ حکومتی پالیسی کے خلاف سوشل میڈیا پر تنقید اسکول سربراہ کا جرم بن گیا۔ اینٹی ڈرگ مہم کے ڈینگی مہم کے خلاف آفیشل گروپ میں میسج کرنے پر گورنمنٹ گرلز اسکول 479 گاوبے کی انچارج ہیڈ ناہیدہ نذیر کو شو کاز نوٹس جاری۔ ہیڈ ٹیچر نے اینٹی ڈینگی سرگرمیوں کو بلا جواز قرار دیا اور کہا، تعلیم کے علاوہ اسکولوں میں سب کچھ ہو رہا ہے۔ ڈی او سیکنڈری افتخار خان نے وضاحت طلب کر لی۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب کی عدم دلچسپی یا ڈنگ ٹپاؤ پالیسی، فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈ میں چیئرپرسن سمیت اہم ترین عہدے عرصہ دراز سے خالی۔ فیصل آباد بورڈ میں چیئرپرسن اور سیکرٹری کے اہم ترین انتظامی عہدے 2 سال سے مستقل افسران کے منتظر۔ اکثر تعلیمی بورڈز میں متعلقہ ڈویژنل کمشنرز کو اضافی چارج دے کر کام چلایا جانے لگا۔ مستقل تعیناتیاں نہ ہونے سے بورڈ کا کام ڈے ٹو ڈے معاملات تک محدود ہو کر رہ گیا۔ جنگ میں ہیڈ تریمو کے مقام پر پانی کی سطح میں کمی آنے لگی۔ ہیڈ تریمو بیراج پر پانی کی آمد 94,000 کیوسک سے کم ہو کر 91,000 پر آ گئے۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں پانی کی سطح میں مزید کمی کا امکان۔ ریسکیو ٹیموں کی جانب سے امدادی سرگرمیاں جاری۔ 8 مقامات پر شہریوں کو نقل مکانی کے حوالے سے کشتی کے ذریعے ٹرانسپورٹ فراہم کی جانے لگی۔ تحصیل جھنگ کے 4 موزہ جات سیلابی پانی سے متاثر، چک کچا اور موزہ منگیانہ پانی میں ڈوب گئے۔ موزہ ہسنانہ اور گھولڑا کے کئی علاقے بھی سیلابی پانی سے متاثر۔ اسسٹنٹ کمشنر عمران رفیق کا انتظامی معاملات کا جائزہ لینے کے لیے سیلابی علاقے اور فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ، کہتے ہیں ابھی ہنگامی صورتحال پیدا نہیں ہوئی، مزید پانی نہ آیا تو حالات قابو میں رہیں گے۔